बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उर्दू स्टोरी सेंटर से तमाम देखने और सुनने वालों को खुशामदीद कहते हैं। आज मैं आपको एक हर्सो लालच के गिरदाब में डोलती और दिमाग पर सख्ता तारी करती तहैयर अंगेज कहानी सुनाने जा रही हूँ, जिसका नाम है खूनी खजाना। तीनों दोस्त नक्शा सामने मेज पर रखे सर जोड़े परेशान बैठे थे। अली और हैदर बाजिद थे कि नक्शे की तलाश में निकलना चाहिए, जबकि उस्मान मतवातर उन्हें समझा रहा था कि नक्शे तक पहुंचने से कबल ही अजल उचक ले जाएगी। लेकिन दोनों दोस्तों की जिद अपनी जगह बरकरार थी। वो इस नादर मौके को गंवाना नहीं चाहते थे, जबकि न जाने क्यों उस्मान ऐसी बातें कर रहा था जैसे उनके हौसले पस्त हो रहे थे। मैंने खुद पता लगवाया है, ये खजाना जिस गार के अंदर है उससे पहले एक घने जंगल से गुजरना पड़ता है, उस्मान ने उन्हें बताया। उस जंगल की तरफ जो भी गया है आज तक वापस नहीं आया, क्योंकि सुनने में आया है कि उस जंगल में आदमखोर मौजूद हैं। ये नहीं, कुछ लोग ये भी कहते हैं, ये भी सुनने में आया है कि वहाँ भूतों जिन्नों का भी बसेरा है। तुम्हें पता होना चाहिए कि खजानों की हिफाजत हमेशा नाग करते हैं। अगर हम इन अफरियतों से बच भी गए तो इन नागों से कैसे बचेंगे? तुम्हारी बातें सुनकर यूँ महसूस हो रहा है कि जैसे तुम हमारी दादी हो और हम उम्रू अय्यार की कोई कहानी हमें सुना रही है। अली बोला, ऐसी बातें करके तुम साबित क्या करना चाहते हो? कहीं ऐसा तो नहीं कि हमें जल देकर तुम अकेले ही सारा खजाना हड़प करना चाहते हो? अली की बात सुनकर हैदर ने खा जाने वाली सवालिया निगाहों से उस्मान को घूरा, तो उस्मान का मन चाहा कि दोनों का सर फोड़ डाले। वाह क्या बात है, उस्मान ने होंठ भींच कर कहा। तो तुम लोग ये समझ रहे हो कि मैं तुम्हारे साथ झूठ बोल रहा हूँ? देखो उस्मान, हैदर ने फैसलाकुन लहजे में उस्मान को मुखातिब किया, हम लोग यकमुश्त होकर जब जाएंगे तो कोई रूह, बदरू या जिन भूत या फिर नाग हमारा बाल भी बीका नहीं कर पाएगा। अगर कुछ सामने आ भी गया तो ये हथियार किस दिन काम आएंगे? हम अपने साथ अपनी हिफाजत की खातिर आखिर कुछ ना कुछ तो लेकर ही जाएंगे। हम लोग बहर सूरत खजाना हासिल करके लाएंगे और साबित करेंगे कि हम बहादुर लोग हैं, जिन्होंने जान जोखम में डालकर खजाना हासिल किया है। वो वैसे भी इंसान बहुत बहादुर चीज़ है, जिन भूत समेत हर चीज़ को अपना बंदी बनाने की शक्तियाँ रखता है। वो लोग और हैं, उस्मान बेचारगी से बोला। हम लोग अपनी किस्मत नहीं बदल पा रहे, हर चीज़ को अपना बंदी कैसे बना सकते हैं? किस्मत बदलने का वक्त अब आ चुका है मेरे भाई, अली ने लुकमा दिया। अगर इस मौके से हमने फ़ायदा ना उठाया तो मुमकिन है कोई और ही मुस्तफ़ीद हो जाए और हम देखते रह जाएं। लालच बुरी बला है, उस्मान तंग कर बोला। तुम लोग समझ क्यों नहीं रहे कि खतरात 100% हैं और बचने के इम्कान 1% भी नहीं है? मगर हम इसे गलत साबित करेंगे, अली ने उस्मान की बात सुनकर कहा। हिम्मत मत हारो, अगर आज नहीं तो कब? आखिर कब तक हम लोग गुर्बत की चक्की में पिसते रहेंगे? क्या हमारे मुकद्दर में महरूमियाँ लिखी हैं? याद रख लो मेरी बात, हम बहर सूरत इस खजाने की तलाश में जाएंगे और जिसने इनकार किया तो उससे सारी ज़िंदगी का रिश्ता नाता ख़त्म कर दिया जाएगा। अली की बात सुनकर उस्मान ने मजबूरन हामी तो भर ली, लेकिन हकीकत ये थी कि उसका दिल बुरी तरह से घबरा रहा था। उसके मन के मंदिर में खौफ की घंटियां पिम बज रही थीं, लेकिन दोस्तों के सामने इनकार करके वो खुद को बुज़दिल नहीं कहलवाना चाहता था। इसलिए उसने मुसम्मम इरादा कर लिया था कि वो ज़रूर अपने दोस्तों के साथ जाएगा। 3 घंटे मुसलसल सफ़र में रहने की वजह से वो काफ़ी थक चुके थे। गाड़ी से उतरने साथ ही उन्होंने पहले एक होटल से जाकर डटकर खाना खाया। खाना खाने के बाद उन्होंने वेटर से चौक पहल का रास्ता पूछा। उसने हैरत से उन्हें घूरा। वहाँ क्या करने जा रहे हैं आप लोग? वेटर ने हैरत से पूछा। क्या रास्ता बता सकते हो? हैदर ने पूछा। क्यों नहीं, वेटर बोला, लेकिन मशवरा दूं?
यहीं से वापस चलते बनो। जो भी उस तरफ गया कभी लौट कर वापस नहीं आया। क्या रास्ता बता सकते हो? हैदर ने दोबारा अपने सवाल पर जोर देते हुए कहा तो वेटर ने उन्हें रास्ता समझा दिया। बिल अदा करके तीनों दोस्त होटल से बाहर निकले। अली और हैदर जानते थे कि उस्मान बहुत कुछ उनसे कहना चाहता है, लेकिन बावजूद कोशिश के वो चुप है, क्योंकि अब इतना सफ़र करके वापस चलने के लिए किसी ने भी तैयार नहीं होना था। इसलिए दोनों ने आंखों ही आंखों में एक दूसरे को इशारा किया कि उस्मान की ढारस बंधाई जाए। कहीं ऐसा न हो कि मंजिल के करीब पहुंचने तक इसकी जान ही ना निकल जाए, क्योंकि जो इसकी हालत थी, इसे देखकर यही अंदाज़ा लगाया जा सकता था कि अगर इसके बस में हो तो वो उल्टे कदमों बिजली की सरत से दुम दुमा कर भाग जाए। जिंदगी कितनी खुशगवार हो जाएगी अगर हम लोग कामयाब लौटे तो, हैदर ने खोए हुए लहजे में कहा। अगर लौटे तो, उस्मान बिलाकर बोल पड़ा, और उसकी बात सुनकर दोनों ने उसे खा जाने वाली अंदाज में घूरा। यार, क्या मुंह लटकाया हुआ है? अली पीछोताप खाकर बोला। इससे तो बेहतर है कि तुम ना ही हमारा साथ दो, बजाय हमारी ढारस बंधाने के हमें उल्टा डराने की कोशिश में लगे हुए हो। जवाबन उस्मान ने चुप धार ली। जल्दी वो एक घने जंगल के सामने पहुंच गए। जंगल दूर से ही बड़ा अजीब दिखाई दे रहा था। उसको देखकर खौफ की एक सर्द लहर तीनों के जिस्मों में सरायत कर गई, लेकिन तीनों ने अपनी कैफियत एक दूसरे पर वाज़ेह ना होने दी। जंगल के अंदर घुप अंधेरा दिखाई दे रहा था, हालांकि सूरज अपनी पूरी आबोताब के साथ चमक रहा था। यूं लग रहा था जैसे सूरज की किरणें जंगल के अंदर दाखिल नहीं हो पा रही हैं। तीनों के दिल की धड़कनें बेतरतीब होने लगी थी। हमारी मंजिल हमसे कुछ फासले पर है, उस्मान गोया हुआ तो दोनों ने हैरत से उसे घूरा। यहाँ खड़े होके सोचने का कोई फायदा नहीं है। जब यहाँ तक आ ही गए हैं तो अब यहाँ खड़े होकर आगे के हालात से आगाही मुमकिन नहीं है। सर पर बंदे कफन कस लो और चलो। थैंक यू, अली ने उस्मान के गले लगकर कहा। तुम लोग मेरे भाइयों की तरह हो। तुम्हें मुसीबत में अकेला नहीं छोड़ सकता। अगर हम जिएंगे तो एक साथ और मरेंगे तो एक साथ। दोनों दोस्तों ने इस बात की तस्हीह की और तीनों जंगल की अंदर दाखिल हो गए। देव कामत और घने दरख्तों ने जंगल के अंदर गुप अंधेरा पैदा किया हुआ था। हाथ को हाथ सुझाई ना पड़ता था। थोड़ी देर तक तो तीनों दोस्त एक ही जगह पर बुत बने खड़े रहे, लेकिन जल्द ही अंधेरे में देखने के काबिल हुए तो तीनों ने एक दूसरे की ढारस बंधाते हुए आगे कदम बढ़ाए। अभी उन्होंने बमुश्किल थोड़ा ही फासला तय किया होगा कि यकदम उन्हें यूं लगा जैसे उनके पीछे कोई चीज गिरी हो। तीनों दोस्तों ने एक साथ सरत से मुड़कर पीछे देखा तो अगला मंजर देखकर तीनों के पैरों तले से जमीन खिसक गई। उनके सामने एक अजीबोगरीब शक्ल का जानवर खड़ा उन्हें घूर रहा था। उस जानवर का मुंह कुत्ते की मानंद था, लेकिन जिसामत किसी गधे के बराबर थी। सबसे हैरानकुन बात यह थी कि उसकी सिर्फ एक आंख थी, वो भी उसके माथे के ऊपर। उसकी आंख आम जानवरों की आंख से 2 गुना बड़ी थी। उसकी जुबान कुत्ते की मानंद मुंह से बाहर निकली हुई थी और उसके पेहम रौल टपक रही थी। वो जानवर खा जाने वाली आंखों से उन्हें घूर रहा था। यूं लग रहा था जैसे पलक झपकते ही वो इन तीनों को कच्चा चबा जाने का मुसम्मम इरादा कर चुका हो। उसकी खूनख्वार चुभती निगाहों का मतलब तीनों दोस्त अच्छी तरह से समझ चुके थे। तीनों दोस्तों के ऊपर की सांस ऊपर और नीचे की सांस नीचे अटक कर रह गई थी। बदहवासी के आलम में तीनों ने पीछे की तरफ हटना शुरू कर दिया। अली और हैदर को पहली बार अपनी जिद पर अफसोस हो रहा था। उस्मान ने ठीक ही कहा था, लेकिन उन्होंने जिद करके अपनी जान मुसीबत में डाल दी थी। भागो, यकदम उस्मान चिल्लाया, और जिसका मुंह जिस तरफ लगा उसने सर पर दौड़ना शुरू कर दिया। इस अफरियत ने खा जाने वाली आंखों से तीनों की तरफ देखा और दूसरे ही लम्हे उसने अली के पीछे भागना शुरू कर दिया। अली इस बात से यकसर ना आशना था कि मौत उसके इर्द गिर्द घूम रही थी। जिंदगी किसे प्यारी नहीं होती। अपनी जिंदगी बचाने के लिए अगर खून की नदियां बहानी पड़ जाएं तो इंसान दरेग नहीं करता। फिर यहाँ तो यकदम ही हवस और गुर्बत के मारे 3 दोस्तों की जान शिकंजे में फंस चुकी थी
اور جان بچانے کی غرض سے جس کا جدھر منہ لگا تھا اس نے سر پٹ دوڑنا شروع کر دیا تھا۔ علی مسلسل بھاگ رہا تھا، اس کا پورا وجود پسینے میں شرابور ہو چکا تھا۔ وہ جلد از جلد اس خونی جنگل سے باہر نکل جانا چاہتا تھا۔ دور سے ہی اسے روشنی کی مدھم مدھم سی لکیر دکھائی دینی شروع ہو گئی تھی۔ وہ جس قدر تیزی سے بھاگ سکتا تھا جنگل سے باہر نکلنے کے لیے بھاگ رہا تھا۔ اس کا سانس دھونکنی کی طرح چل رہا تھا۔ تبھی یکدم اسے رکنا پڑ گیا، کیونکہ جس طرف وہ دوڑ رہا تھا اس طرف سے یکدم سامنے سے وہ عفریت آ چکا تھا۔ علی کے ہاتھوں کے طوطے اڑ گئے۔ عفریت کو اپنے سامنے دیکھ کر علی نے ایک بار پھر مخالف سمت میں بھاگنا شروع کر دیا۔ اس کا دل چاہ رہا تھا کہ بے بسی اور بے چارگی کے باعث زور زور سے چلا چلا کر مدد مانگے، لیکن وہ جانتا تھا کہ دور دور تک اس کی مدد کرنے والا کوئی بھی نہیں تھا۔ اس کے دوست بھی نہ جانے اسے چھوڑ کر کہاں 9 دو 11 ہو چکے تھے۔ رہ رہ کر اسے دونوں دوستوں کی دوستی پر تاؤ چڑھ رہا تھا۔ خود تو الٹے قدموں بھاگ گئے تھے اور اسے اس عفریت کی خوراک بننے کے لیے چھوڑ گئے تھے۔ ایک بار پھر علی کو چاروں نہ چار رکنا پڑا۔ عفریت ایک بار پھر اس کے سامنے آن وارد ہوا۔ ویسے بھی اب اس میں بھی اتنی سکت نہ بچی تھی کہ مزید بھاگ سکتا۔ اس کا سانس اتنی تیزی سے چل رہا تھا کہ اس کی حالت دیکھ کر اندازہ لگایا جا سکتا تھا، کہیں ایسا نہ ہو کہ پلک جھپکتے ہی میں اس کے سینے میں دھڑکتا دل اس کی پسلیاں چیر کر باہر ہی آن گرے۔ عفریت نے لپک کر علی کو پکڑا اور ہوا میں اچھالا۔ ایک سماعت شکن چیخ علی کو حلق سے برآمد ہوئی اور جنگل سکوت زدہ ماحول کا سینہ چیرتی چلی گئی۔ علی جیسے ہی ہوا میں کلابازیاں کھاتا ہوا نیچے آیا، اس عفریت نے اسے دونوں پیروں سے پکڑ کر الٹا لٹکا لیا۔ علی اس عفریت کے ہاتھوں میں پنڈولیم کی طرح الٹا لٹکا ہوا تھا اور اس عفریت سے جان چھڑوانے کے لیے ہاتھ پاؤں مار رہا تھا، لیکن بے سود۔ دوسرے ہی لمحے اس عفریت نے وہ کر دیا جس کے بارے میں علی کو یقین بھی نہیں تھا۔ اس عفریت نے علی کے دونوں پیروں سے پکڑ کر اسے 2 حصوں میں منقسم کر دیا۔ علی کے حلق سے آخری سماعت شکن درد میں ڈوبی ہوئی چیخ نکلی اور جنگل کی سکوت زدہ فضا کو ایک بار پھر اس چیخ نے ہلا کر رکھ دیا۔ اس عفریت نے اس کے جسم کے دونوں حصوں کو دائیں بائیں اچھال دیا۔ علی کے جسم کے دونوں حصے بری طرح سے تڑپ رہے تھے، خون کی بوندیں ہر سمت پھیلتی جا رہی تھیں۔ اس کے بعد عفریت نے ایک بار پھر ایک طرف دوڑنا شروع کر دیا۔ دوسری طرف عثمان فہیم دوڑ رہا تھا کہ یکدم کسی سے ٹکرا کر زمین پر جا گرا۔ گرتے ہی مدھم سی چیخ اس کے حلق سے نکلی۔ گرتے ہی وہ فوراً اٹھ کھڑا ہوا، لیکن اگلا منظر دیکھ کر وہ کچھ مطمئن ہوا۔ اس سے ٹکرانے والا کوئی اور نہیں بلکہ حیدر تھا۔ قبل اس کے کہ وہ دونوں آپس میں کوئی بات کرتے، علی کی چیخوں سے جنگل گونج اٹھا۔ بھاگو! عثمان نے حیدر کا ہاتھ پکڑ کر ایک طرف دوڑتے ہوئے کہا۔ علی! حیدر نے بھاگتے ہوئے روتے ہوئے کہا، اب پچھتائے کیا ہوت جب چڑیاں چگ گئیں کھیت۔ عثمان دوڑتے ہوئے بولا۔ دونوں دوست ایک دوسرے کے آگے پیچھے سرعت سے دوڑ رہے تھے۔ کافی دیر دوڑنے کے بعد جب عثمان نے مڑ کر دیکھا تو اس کے حواس باختہ رہ گئے، کیونکہ حیدر اس کے ساتھ نہیں تھا۔ اس کی آنکھیں پتھرا گئیں۔ 2 موٹے گہرائے آبدار راس اس کے پٹ کھولتے ہوئے نیچے جا گرے۔ وہ جان چکا تھا کہ اس کا دوسرا دوست بھی اس عفریت کا شکار ہو چکا تھا۔ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کا دل محسوس ہو کر رہ گیا۔ ایک بار اس نے رہی سہی ہمت یکجا کر کے اپنی جان بچانے کے لیے تیزی سے دوڑنا شروع کر دیا۔ اس کی خوش قسمتی کہ جلدی ہی اسے روشنی دکھائی دینے لگ گئی۔ دوڑتے دوڑتے بالآخر وہ اس خونی جنگل سے باہر نکل آیا اور ایک چٹان پر بیٹھ کر تیز تیز سانس لینے لگا۔ اس کا سانس پھول چکا تھا۔ کافی دیر چٹان پر بیٹھ کر اس نے سانس بحال کیا اور جب کچھ سانس لینے میں بہتری آئی تو اس نے ادھر ادھر نگاہ دوڑائی، لیکن اگلا منظر دیکھ کر اس کی حیرت ہوا دیگر رہ گئی۔ وہ اس غار کے دہانے کے سامنے بیٹھا تھا جس کے اندر نقشے کے مطابق خزانہ تھا۔ جہاں اسے دوستوں کے بچھڑ جانے کا ملال تھا، وہیں اسے خزانہ ملنے کی خوشی بھی تھی۔ عثمان جلدی سے اپنی جگہ سے اٹھا اور غار کی طرف بڑھا۔ غار کے اندر سورج کی کرنیں جانے کی وجہ سے کافی اجالا تھا۔ عثمان آگے بڑھ رہا تھا کہ غار کے اندر جا کر تھوڑی ہی دور سے بڑے بڑے لکڑی کے صندوق دکھائی دیے۔
عثمان خوشی سے پھولے نہ سما رہا تھا۔ وہ جان چکا تھا کہ وہ خزانے تک پہنچ چکا ہے۔ اس کا من چاہ رہا تھا کہ خوشی کے باعث چیخے چلائے اور دنیا کو بتائے کہ اس نے جان جوخم میں ڈال کر آخر یہ مارکا مار ہی لیا۔ عثمان گھٹنوں پر ہاتھ رکھ کر اپنی خوشی کو قابو میں کرنے کی صحیح کرنے لگا، اور ایک بار پھر جب وہ سیدھا کھڑا ہوا تو اگلا منظر دیکھ کر وہ انگشتے بندندہ رہ گیا۔ عثمان کی نگاہ ایک صندوق پر کنڈلی مارے بیٹھے ایک ناگ پر پڑی جس نے اپنا پن پھیلایا ہوا تھا۔ عثمان کو اپنے جسم میں دوڑتا ہوا لہو منجمد ہوتا محسوس ہوا، لیکن اس کی خوشی کا اس وقت کوئی ٹھکانہ نہ تھا جب اس نے سانپ کو باہر کی طرف نکلتے ہوئے دیکھا۔ جب ناگ غار سے باہر نکل گیا تو عثمان جلدی سے ان صندوقوں کی طرف بڑھا۔ جیسے جیسے وہ صندوقوں کو کے ڈھکنے اتار کے دیکھ رہا تھا، ویسے جیسے اس کی آنکھیں حیرت سے پھیلتی جا رہی تھیں۔ سارے صندوق لبالب ہیرے جواہرات سے بھرے ہوئے تھے۔ عثمان کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ سارے صندوق لے کر چلتا بنے۔ اس نے ایک صندوق کا آخر انتخاب کیا، اس کے اندر ہیرے جواہرات کا انبار لگا ہوا تھا۔ عثمان جانتا تھا کہ وہ اتنا خزانہ تھا کہ اس کی درجنوں نسلیں پاؤں پہ پاؤں دھر کے بیٹھ کر کھا سکتی تھیں۔ یہی نہیں، اس خزانے کے عوض وہ ساری دنیا بھی خریدنا چاہتا تو یہ اس کے لیے قطعی مشکل امر نہ تھا۔ بڑی ہی مشکل سے عثمان نے اس صندوق کو اٹھا کر سر پر لادا۔ اس کے پاؤں لڑکھڑا رہے تھے، عثمان کے دل میں لڈو پھوٹ رہے تھے۔ اس کے ذہن کے اندر وہ خود کو ایک شہزادے کے روپ میں دیکھ رہا تھا۔ عثمان صندوق اٹھائے جیسے ہی غار سے باہر نکلا، اگلا منظر دیکھ کر اس کے سارے سپنے کرچیاں کرچیاں ہو کر رہ گئے۔ عثمان نے ایک ٹھنڈا مگر لمبا سانس خارج کیا اور سر پر لدا ہوا صندوق بڑی مشکل سے اتار کر زمین پر رکھا۔ اس کے لبوں پر پھیلی سی مسکراہٹ پھیل گئی۔ اس کے سامنے منظر اتنا بھیانک تھا کہ اسے اپنی بھیانک موت مترشح دکھائی دے رہی تھی۔ سینکڑوں کی تعداد میں سانپ پھن پھیلائے اس کا راستہ روکے کھڑے تھے، جنہیں دیکھ کر عثمان کو یوں لگا کہ جیسے واقعی اس نے ابھی تک جاگتی آنکھوں سے کوئی سپنا دیکھا ہو۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کرے تو کیا کرے۔ سانپ اسے ہر طرف سے بری طرح سے گھیر چکے تھے۔ سانپ نے دھیرے دھیرے اس کی طرف بڑھنا شروع کیا تو اسے احساس ہوا کہ اب اس کے بھاگنے کی کا کوئی راہ نہیں بچا ہے۔ عثمان نے آسمان کی طرف نگاہیں اٹھائیں، اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ رکو میرے دوستو، مجھے بھی ساتھ لیتے جاؤ، اب میں جان گیا ہوں کہ لالچ بری بلا ہے۔ آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے آسمان بولا اور پھر وہ خود کو موت کے سپرد کرنے کے لیے تیار ہو گیا۔